अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। स्टडी इस्लाम में सारे भाइयों का बहनों का इस्तक़बाल करते हैं। अल्लाह से दुआ करते हैं कि कुरान हदीस की जो बातें हम सुने उन पर अमल करने के अल्लाह हम सबको तौफ़ीक़ दे। हम पिछले सबक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक़ बयान कर रहे थे। हमारे ऊपर हमारे नबी के क्या क्या हुकूक़ हैं। हमको चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी बात हम सुने उस पर अमल करें और उसके ख़िलाफ़ ना करें। चाहे कहने वाला कोई हाकिम हो या कोई लीडर हो, कोई कलेक्टर हो, कोई मिनिस्टर हो, माँ बाप हो, नहीं, सबसे मुक़द्दम अल्लाह के रसूल की बात, उसके ख़िलाफ़ हम नहीं करेंगे। हमारे प्यारे नबी की बात हमको सबसे ज़्यादा पसंद होनी चाहिए। इससे पहले भी हमने ये बात आपको सुनाई है। उसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ जो भी बात कहें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि प्यारे नबी की बात है। ऐसा ना हो कि साहब कोई बात कहें वो प्यारे नबी की बात ना हो तो झूठ हो जाएगा ना प्यारे नबी पर। और प्यारे नबी फरमाते हैं मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फल्यतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। जो आदमी मेरे ताल्लुक़ से झूठी बात बोलेगा उसका ठिकाना जहन्नम है। लिहाजा जो हदीस हमको अच्छी तरह मालूम हो उसके मुतल्लिक़ कहना चाहिए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वग़ैरह जब भी कोई हदीस बयान करते औ कमा क़ाल कहते, यानी हदीस ही बयान करते, लेकिन लफ्ज़ ज़रा सा आगे पीछे कुछ भी हो गया क्या, इसलिए औ कमा क़ाल कहते थे। अल्लाह के रसूल ने ये लफ्ज़ बोले या इस तरह के लफ्ज़ बोले, सहाबा इतनी एहतियात करते थे। लिहाजा हमको भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें बयान करते वक्त एहतियात चाहिए। वो बिल्कुल अच्छी तरह याद हो तो ही बात बयान करना चाहिए, वरना नहीं बयान करना चाहिए। इसका भी ख्याल करना चाहिए। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातों का हमको इंतहाई एहतराम करना चाहिए। और इसका मतलब ये भी नहीं है कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम अल्लाह के दर्जे पर पहुंचा दें। अल्लाह ने बंदों का दर्जा एक रखा, अपना एक दर्जा रखा है, तो बंदों को बंदा ही समझना चाहिए। बहुत सारे लोग अल्लाह के रसूल का एहतराम ऐसा करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि अल्लाह के रसूल को गैब का इल्म था। अल्लाह के रसूल कब्र में जाकर भी जो चाहते कर सकते। अल्लाह के रसूल दुनिया में जब थे जो चाहते थे करते थे। जो बोलते अल्लाह के रसूल वो अल्लाह मानता था। ये एहतराम नहीं हुआ ना। ये तो अल्लाह के रसूल का आपने अल्लाह बना दिया, या यूँ समझिए कि अल्लाह के दर्जे को आपने घटा दिया। एहतराम का मतलब ये नहीं है। हमारे प्यारे नबी ऐसे गलत एहतराम को कभी पसंद नहीं करते थे। एक मरतबे आप रास्ते से गुज़र रहे तो कुछ साहब आपको देखकर खड़े हो गए एहतरामन, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला तक़ूमू अलैया कक़ौमतिकुम अलल आजिम। अरे रे ऐसा नहीं करना जी, मुझे देखकर खड़े नहीं होना। ये तो अजमी लोगों का काम था कि बड़े लोग गुजरते तो खड़े होते थे, अदब से ऐसा नहीं करना आइंदा से। ऐसे फरमाए हमारे प्यारे नबी। हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जाकर देखे रोम वग़ैरह के अंदर कि वहाँ के जो बड़े पोप होते हैं, बादशाह होते हैं, सब लोग उनको सजदा करते हैं। ये वापस आए तो अल्लाह के रसूल से कहा अल्लाह के रसूल मैंने वहाँ देखा कि पोप को और सब बड़े बड़े लोगों को लोग सजदा करते हैं। आप तो दुनिया के सबसे बड़े इंसान हैं, हम आपको सजदा ना करें। अल्लाह के रसूल ने कहा नहीं जी, नहीं सजदा करना, अल्लाह के सिवा किसी को सजदा नहीं करना। दुनिया में अगर मैं किसी को कहता सजदा करने के लिए तो बीवी से कहता शौहर के लिए सजदा करो, लेकिन ये भी हराम है। देखिए अल्लाह के रसूल ने अपना जो मकाम है उसको बयान किया। अल्लाह के रसूल क़ियामत में सारे नबियों के सरदार हैं, दुनिया में सारे नबियों के सरदार हैं। शफाअत कुबरा आप ही करेंगे, जन्नत का दरवाज़ा आप ही से खोला जाए। कितने मर्तबे अल्लाह के प्यारे रसूल के ये सब हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम अल्लाह के रसूल को इतना बढ़ा दें कि साहब अल्लाह के रसूल को अल्लाह के दर्जे पर पहुंचा दें। ऐसे नहीं होना चाहिए। एक मरतबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में एक जगह थे, घर में बच्चियाँ कुछ पढ़ रही थी नज़म। एक बच्ची बोली वफ़ीना नबियुन यअलमु मा फ़ी गदी, हमारे पास ऐसे नबी हैं कल क्या होगा वो भी मालूम है आपको। अब उसका मतलब ये कि क़ियामत में क्या होगा वो सब अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने बता दिया। दूसरा मतलब ये है कि गैब जानते हैं।
اللہ کے رسول نے کہا دائی ہادا وقولی التی کنتی تقولین، نہیں یہ بات نہیں بولنا، یہ بات نہیں بولنا، پہلے جو بولتی تھی نا وہ سب پڑھو، یہ نہیں بولنا۔ اللہ کے رسول نے بچی کو منع کیا، چھوٹی بچی، اس کو منع کیا، نہیں بولنا ایسا، غیب جانتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول کا مرتبہ جو ہے اللہ نے بیان کر دیا، وہی مرتبہ کافی ہے ہمارے لیے، وہ بہت بڑا مرتبہ ہے، لیکن آپ کے مرتبے سے آگے بڑھا دیں جائز نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایاکم الغلو فی الصالحین فإن اہلک من کان قبلکم، خبردار جی نیک لوگوں کو ان کے درجے سے آگے نہ بڑھا دینا، یہ کام پہلے امتیں کی، اس کی وجہ سے ان کو سب معبود بنا لیے، ان کی پوجا کیے، تم ایسے نہیں کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد من بعدی، کہ اللہ میری قبر کو بت نہ بنا دے۔ کیا کہتے ہیں؟ بت نہ بنا دے۔ کیا کرتے ہیں؟ بت کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، بت کو نذرانے پیش کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے دعا فرمائی کہ اللہ میری قبر میں ایسا نہ ہو۔ یہ سب کیا انتہائی احترام میں لوگ کرتے ہیں، نذرانہ پیش کرنا اور سب بت کے سامنے جا کر کھڑے ہو جانا، سر جھکانا، اس کو سجدہ کرنا۔ دیکھو اللہ کے رسول نے اپنا مرتبہ بیان کر دیا کہ زندگی میں نہیں، مرنے کے بعد بھی میری قبر کو عبادت گاہ نہیں بنا لینا، یہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا، کبھی کوئی شرک کا کام ہوا بھی تو اللہ نے اس کو دور کر دیا۔ اب بھی دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف پر ہم گزرتے ہیں، صاحبین کی قبر شریف پر گزرتے ہیں، سلام پڑھ کے دعا کر کے ویسے چل دیتے ہیں، وہاں نہ سجدہ کرتے ہیں، نہ نذرانہ پیش کرتے ہیں، نہ ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول قبر کے اندر سب کچھ کر سکتے ہیں اور سب کی باتیں سنتے ہیں، سب کی فریاد کو سنتے ہیں۔ نعوذ باللہ، ایسا عقیدہ ہم رکھیں گے تو یہ کفر میں چلا جائے گا، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ تعظیم تو ہونی چاہیے اللہ کے رسول کی، لیکن جتنی تعظیم آپ نے بتائی، قرآن نے بتائی، اتنی تعظیم ہم کریں گے۔ سب سے بڑی چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں عطا کی، معراج کا واقعہ، بہت پیارا واقعہ، بہت تسلی آپ کو بھی۔ وہاں بھی اللہ کا کیا کہتا ہے؟ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے غلام کو، اللہ کے رسول کو غلام بولتا قرآن، اور سب سے بڑے غلام اللہ کے رسول، اتنا وفادار غلام اپنے آقا کا دنیا میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اتنا عبادت گزار غلام اللہ کا دنیا میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ نے آپ کو عبد کا لفظ کہا، ہم بھی اگر عبد بن جائیں گے اللہ کے، بہت بڑی عبادت جی، بہت بڑی فضیلت۔ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں، ہر چیز اللہ کے تابع، ہر چیز اللہ کے حکم کے تابع ہماری ہو جائے گی، ہم بھی بندے بن جائیں گے۔ ظاہر میں ہم بندے ہیں اللہ کے، رحمان کے، لیکن بہت سارے کام کرتے ہیں شیطان کے۔ حقیقی غلام نہیں ہے، حقیقی غلام تو اپنے آقا کا وفادار ہوتا ہے، اپنی آقا کی باتوں کو مانتا ہے، اپنی آقا کی باتوں پر عمل کرتا ہے، اس کی بات کو سب سے زیادہ ترجیح دیتا ہے۔ ویسی عبودیت، غلامی ہمارے اندر پیدا ہو جائے، ماشاءاللہ کتنا بڑا درجہ بلند ہو جائے گا، اور ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے قریب ہو جائیں گا ہم۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ایسی رکھے۔ لہٰذا احترام کا مطلب یہ نہیں ہے اللہ کے رسول کو اپنے درجے سے آگے بڑھا دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھو عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی اللہ بنا دیے، عزیر علیہ السلام کو یہودی اللہ کا بیٹا بنا دیے، تم ایسے نہ کرنا۔ عیسائی، کچھ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کہتے ہیں، کچھ لوگ اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، ایسے میرے سلسلے میں مبالغہ نہیں کرنا، ایسے مجھے نہیں اڑا دینا جیسے کہ عیسائیوں نے، یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، عزیر علیہ السلام کو ان کے درجے سے اوپر اٹھا دیا، تم ایسے نہیں کرنا۔ ہمارے پیارے نبی نے ہم کو تاکید بھی کی ہے، لہٰذا اس کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے کہ جو اللہ نے آپ کا درجہ رکھا ہے وہ بہت اونچا درجہ ہے، اس سے بڑا درجہ کوئی بھی انسان دنیا کے اندر حاصل نہیں کر سکتا۔ لہٰذا اس پر ہم کہیں کہ اللہ کے رسول کو ہم اللہ کا رسول سمجھیں، اللہ کا غلام سمجھیں، اللہ کا بندہ سمجھیں، اللہ نہ سمجھیں۔ بھائی اس کا خیال کریں۔ اللہ توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔